सियालकोट के साबिक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू इकबाल संघेड़ा ने वहां दौरान तैनाती कीमती गाड़ी, घड़ी या नकदी किसी से ले ली तो इसमें कोई नई बात नहीं। इकबाल संघेड़ा की दास्तान यही है कि वो सियालकोट से ताल्लुक़ रखने वाले वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ के साया आतफत में नौकरी कर रहे थे। पाकिस्तान में अगर कोई वफाकी वज़ीर अपने पसंदीदा अफसर को न बचा सके तो फिर उसकी सियासत चलना मुश्किल हो जाती है। उसके बाद मियां नवाज शरीफ इस मामले में आ गए। उन्होंने अपने देरीना साथी को बुलाकर समझाने की कोशिश की कि इकबाल संघेड़ा को ज़्यादा अहमियत न दें और बात न बढ़ाएं। इस माहौल में इकबाल संघेड़ा की गिरफ्तारी हुकूमती गिरोह सियासतकारां की हिम्मत रफ्ता का इम्तहान बन गई है। नाज़रीन करम, ख्वाजा आसिफ की तरफ से गुज़श्ता 5-6 दिन से आपने काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो आती हुई महसूस की होंगी। उनके इस्तीफ़े की खबरें मशहूर हो गई, फिर उनकी कोई फ्रंट मैन के हवाले से कुछ चीज़ जो है वो चल पड़ी। बज़ाहिर ये सियासत जो है वो हमें ये लग रहा है कि मुल्क चल रहा है या चीज़ें सारी स्मूथली हो रही हैं, लेकिन दर अंदर खाने काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो ऊपर नीचे हो रही होती हैं। क्या हो रहा होता है, क्या चीज़ें यानी चेंज हो रही होती हैं, क्या तब्दीलियाँ आ रही होती हैं, आप ज़रा ये वीडियो देखिए। हबीब अकरम साहब आपसे तफसील से बात कर रहे हैं, इसके बाद हम अपनी बात करेंगे। सियालकोट के साबिक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू इकबाल संघेड़ा ने वहां दौरान तैनाती कीमती गाड़ी, घड़ी या नकदी किसी से ले ली तो इसमें कोई नई बात नहीं। पाकिस्तान के हर जिले में माल पटवार यही करता है। वैसे तो इल्ला माशाअल्लाह सरकार के हर दफ्तर में यही हाल है, लेकिन हाउसिंग सोसाइटियों के लिए ज़मीन की खरीदारी से लेकर उनके इस्तेमाल और कई तरह के इजाज़तनामों की वजह से रेवेन्यू का दफ्तर तो सोने की कान बन चुका है। हर जगह इस तरह के दफ्तर को सियासी हमायत हासिल है। चूंकि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी रजवाड़ों के जरिए निज़ाम चलाती हैं, इसलिए उनके अरकान कौमी और सूबाई असम्बली अपनी अपनी तहसीलों और ज़िलों में ख़ास अफसर लगवाकर अपना नाम रोशन करते हैं और इसी रोशनी से उनके घरों में भी उजाला रहता है। इकबाल संघेड़ा की दास्तान यही है कि वो सियालकोट से ताल्लुक़ रखने वाले वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ के साया आतफत में नौकरी कर रहे थे। आमतौर पर ऐसे अफसर पकड़े नहीं जाते, लेकिन संघेड़ा साहब न सिर्फ पकड़े गए बल्कि रंगे हाथों पकड़े गए। उन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने सियालकोट के एक बड़े कारोबारी ख़ानदान की हाउसिंग सोसाइटी के कागजात मुकम्मल करने के लिए वसूलियां करने के बावजूद काम नहीं किया। यहां से बात शुरू हुई तो पता चला कि सियालकोट की सभी हाउसिंग सोसाइटीज़ के साथ जनाब का यही मामला था। सही पूछें तो हर ज़िले में हाउसिंग सोसाइटीज़ और सरकारी अफसरों के मामलात मिलते जुलते हैं, लेकिन गिरफ्तारी के लिए नज़र इंतखाब इकबाल संघेड़ा पर ही क्यों पड़ी? यह सवाल पुरअसरारियत से भरा पड़ा है। इसका सीधा जवाब कोई नहीं, अलबत्ता इम्कानात बहुत से हैं। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शरीफ खानदान के बाद अहम तरीन रहनुमा समझे जाते हैं। उनके ताल्लुकात का दायरा इतना वसी है कि 2018 में इलेक्शन हारते हुए उन्होंने साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा को आवाज़ दी और उनकी मदाखलत से शिकस्त फतह में बदल दी गई। 2024 में हालात बदल चुके थे। इसके अलावा खुद इकबाल संघेड़ा उनके हलके के रिटर्निंग अफसर थे, लिहाजा वोट होते न होते इससे फ़र्क ही नहीं पड़ता था। यही संघेड़ा साहब ख्वाजा आसिफ के करीब समझे जाते हैं। उनकी गिरफ्तारी ने ख्वाजा साहब को इतना बेचैन किया कि उन्होंने गिरफ्तार करने वाले जिम्मेदारों की पुर्तगाल में सरमायाकारी और वहाँ की शहरियत के राज खोल दिए। ख्वाजा साहब मुस्लिम लीग नून की रवायत के ऐन मुताबिक सियालकोट के स्याह सफ़ेद के जिम्मेदार हैं। उनकी मर्जी के खिलाफ वहां किसी अफसर को लगाया जाता है, ना वहां से हटाया जाता है। इकबाल संघेड़ा की गिरफ्तारी का सीधा सा मतलब है कि गिरफ्तार करने वाले ख्वाजा आसिफ को निशाना बना रहे हैं। अगर ये गिरफ्तारी मुस्लिम लीग नून की अंदरूनी सियासत का शाखसाना होती तो इसका तरीकाकार सियासी होता, यानी पहले इकबाल संघेड़ा को उनके ओहदे से हटाया जाता, OSD बनाया जाता और फिर धीमे सुरों में तफ्तीश की जाती। सरकारी कागजों में दर्ज तरीक़ेकार के बरअक्स बराह रास्त एंटी करप्शन के जरिए गिरफ्तारी का मतलब है कि इसका हुक्म ज़ाहिरी तौर पर किसी ने भी जारी किया हो, असल में आसमानों से आया है। लाहौर में रहने वाला ज़रा सा भी मुतहरिक शख्स अच्छी तरह जानता है कि सूबे की ब्यूरोक्रेसी के ज़ाहिरी ढांचे में कोई तब्दीली नहीं आई, लेकिन इसकी रूह अब लाहौर में नहीं है। सरे आईना महज अक्स है, पसे आईना कोई और है। पाकिस्तान में अगर कोई वफाकी वज़ीर अपने पसंदीदा अफसर को न बचा सके तो फिर उसकी सियासत चलना मुश्किल हो जाती है। गलत सही की बहस नहीं, बात मामूल की हो रही है। ख्वाजा आसिफ साहब को यही मसला दरपेश है कि अगर वो इकबाल संघेड़ा को इस मुसीबत से नहीं निकाल पाते तो सियालकोट की सियासत में उनकी रही सही अहमियत भी जाती रहेगी। इसीलिए ख्वाजा साहब अपना बंदा बचाने के लिए काफ़ी आगे निकल गए।
انہوں نے کچھ ایسی باتیں بھی کر ڈالیں جو شاید ان کا پیچھا کرتی رہیں گی۔ ان سے منسوب گفتگو کا ایک فقرہ ہے کہ اگر اقبال سنگھیڑا بدعنوان ہے تو آپ کون سے ناظم صلات لگے ہیں؟ یاد رہے کہ ناظم صلات کا عہدہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں تخلیق ہوا تھا۔ اس کی ذمہ داری یہ تھی کہ مسلمانوں کو نماز کی طرف مائل کرے، مگر یہ قصہ زیادہ نہیں چل پایا۔ اعلیٰ سرکاری افسروں کی پرتگالی شہریت کی بات بھی ایکس پر لکھے جانے سے پہلے کسی سے کہی گئی تھی۔ اس کے باوجود اقبال سنگھیڑا کے ہاتھوں میں پڑی رسی ڈھیلی نہیں ہوئی، ان کی کوششیں بارآور نہیں ہوئیں تو ان کی جانب سے استعفیٰ تک دینے کی بات بھی ہوئی، جس کے بعد میاں نواز شریف اس معاملے میں آ گئے۔ انہوں نے اپنے دیرینہ ساتھی کو بلا کر سمجھانے کی کوشش کی کہ اقبال سنگھیڑا کو زیادہ اہمیت نہ دیں اور بات نہ بڑھائیں۔ اس کا سیدھا سا مطلب ہے کہ میاں نواز شریف بھی اقبال سنگھیڑا کو مصیبت سے نکال نہیں پا رہے، یا واقعی افسر موصوف کے خلاف ثبوت ناقابل تردید ہیں۔ لیکن پھر وہی بات کہ اگر ثبوت ناقابل تردید ہیں تو یہ سب کچھ خواجہ آصف کو اعتماد میں لے کر زیادہ بہتر طریقے سے کیوں نہ کیا گیا؟ سیاست میں امکانات کی دنیا وسیع ہوتی ہے، مگر اہداف طے شدہ ہوتے ہیں اور فریق واضح۔ اقبال سنگھیڑا کے معاملے میں ہدف کا علم ہے، نہ فریق کے بارے میں کچھ پتہ چل رہا ہے۔ خواجہ آصف کے اب تک کے بیانات سے معلوم ہوتا ہے کہ انہیں اپنے ہدف ہونے کا یقین ہے۔ بظاہر مسلم لیگ نون کو ایسی کوئی ضرورت نہیں کہ وہ خواجہ آصف سے جان چھڑانے کی کوشش کرے، لہٰذا اقبال سنگھیڑا والے معاملے سے کچھ ایسے معنی بھی نکلتے ہیں جو موجودہ حکومت اور آسمان کے درمیان تعلق کی خرابی کا اشارہ دیتے ہیں۔ یاد رہے کہ آسمان کے مکین بولتے نہیں، اپنے عمل سے مستقبل کے راستے کا تعین کرتے ہیں۔ سبھی جانتے ہیں کہ موجودہ حکومت کی حالت ملک کے اندر اس بچے جیسی ہے جو میلے کی بھیڑ میں اپنوں سے جدا ہو کر آسمان کی طرف دیکھ رہا ہو، اور ملک سے باہر اس کی حیثیت اتنی ہے کہ ان کے بیرونی دوروں کی سیاحتی اہمیت ہو تو ہو، تصویراتی یا سیاسی بالکل نہیں رہی۔ اس ماحول میں اقبال سنگھیڑا کی گرفتاری حکومتی گروہ سیاستکاراں کی ہمت رفتہ کا امتحان بن گئی ہے۔ اس معاملے نے واضح کر دیا ہے کہ اس گروہ کو اب جرأت دفاع بھی نہیں، اور اگر کر بھی لیں تو کیا ہو؟ اکبر الہ آبادی نے کہا تھا، کر ہی کیا سکتا تھا بندہ کھانس لینے کے سوا۔ اس لیے بات ختم ہی سمجھیں۔ شکریہ۔ ناظرین کرام، بظاہر جو ہے وہ آپ کو بڑا سموتھلی نظام حکومت چلتا ہوا نظر آتا ہے۔ وزراء آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، جاتے ہیں، گاڑیوں میں جا رہے ہیں، اور بظاہر جو ہے وہ ٹاک شوز آپ دیکھتے ہیں، بڑی یہ جو ہے وہ سبق اور درس دیتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں، اینٹی کرپشن کے حوالے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اندر خانے ناظرین کرام جتنی کرپشن اور جتنی لوٹ مچی ہوئی ہوتی ہے وہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے۔ یعنی یہ ایک چھوٹا سا ایک انسیڈنٹ ہے، یعنی جس میں وہ اقبال سنگھیڑا صاحب جو تھے، وہ جو آر او تھے، جو گزشتہ یہ جو الیکشن ہوئے، اس میں جس طریقے سے ریحانہ ڈار صاحبہ کو ہروا کر اس خواجہ آصف کو جتوایا گیا، اور یہی شخصیت جو تھی مبینہ طور پر اس کے پیچھے جو تھی وہ پورے کا پورا جو سسٹم تھا اس کو یہی کالا دیے ہوئی تھی۔ اب ناظرین کرام، یہ شخص جو ہے یہ پکڑا گیا، گرفتار ہو گیا، ابھی ریسنٹلی اس کو کسی بڑے عہدے پہ لگایا گیا ہے۔ یعنی ظاہر ہے جو حکومت کے کچھ جو مشکل وقت میں جو لوگ کام آتے ہیں، جو سرکاری افسران ہوتے ہیں، ان کو پھر نون لیگ حکومت یاد رکھتی ہے، اور پھر ان کو مختلف جگہوں پر ان کی تعیناتیاں کی جاتی ہیں۔ جیسے کئی لوگوں کو آپ کو یاد ہوگا کہ صدر تک ایون نون لیگ نے جو ہے وہ بنا لیا، یعنی کچھ ایسے لوگوں کو جنہوں نے ان پر کوئی نظر کرم رکھی ان کی مشکل حالات میں۔ تو اسی طرح اقبال سنگھیڑا کو جو ہے وہ کسی ریونیو کے ڈپارٹمنٹ میں پنجاب میں ان کو کہ اعلیٰ عہدے پر ان کی تعیناتی ہوئی، اور پھر ان کی مبینہ جو ہے وہ کرپشن کی داستانیں جو ہے آپ کو نظر آئیں، اور یہ خاص بندے تھے خواجہ آصف صاحب کے، اور خواجہ آصف صاحب ان کی گرفتاری پر تل ملا اٹھے۔ پھر ریسٹ از دا ہسٹری، آپ نے پھر دیکھا کہ کس طریقے سے یہ ساری کی ساری چیزیں ہوئیں، نواز شریف تک بات گئی، پھر ان کے استعفے تک بات گئی۔ تو نہ دیکھا یہ چیزیں اب بظاہر جو ہے وہ اگر آپ خواجہ آصف سے بات کریں تو خواجہ آصف صاحب جو ہے وہ آپ کو یعنی بڑے پاک باز، پاک دامن اور بڑے حاجی اور نمازی بنتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ ان کی باتیں، ان کے ٹاک شوز اٹھا کر آپ دیکھ لیں، یا ویسے ان کے پاس اگر آپ مائک لے جا کر آپ ان سے پوچھیں تو کہیں گے استغفر اللہ جی، کوئی یہ وہ۔ اب اندرون خانہ یہ کیا کر رہے ہیں اقبال سنگھیڑا صاحب کے ساتھ؟ کیا خواجہ صاحب کے ہاتھ سے جو ہے وہ لتھڑے ہوئے نہیں ہوں گے؟ مبینہ طور پر اس لیے کہنا پڑتا ہے ناظرین کام کہ مصیبت بنی ہوئی ہے آج کل، یعنی کوئی بھی چیز جو ناراض گزرتی ہے ان کو اس پر کچھ بھی یہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ سلسلے چل رہے ہیں۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ اس کا اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ یا تو اقبال سنگھیڑا صاحب جو ہے وہ بدماشی کے زوم میں انہوں نے کافی سارا کچھ مال پانی جو ہے وہ بنایا، اور پرتگال میں اور پتہ نہیں کہاں کہاں پر جائیدادیں بنائیں۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ آگے چل کر کیا ہوتا ہے، لیکن بہرحال خواجہ آصف صاحب کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ جی آپ کا یہ جو اقبال سنگھیڑا ہے اس کو بھول جائیں، آپ اس کے ساتھ ادارے جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں وہ کرنے دیں انہیں، آپ اپنی چمڑی بچائیں۔ تو آج کچھ دن ہو گئے ہیں کہ
ख्वाजा साहब जो हैं वो उनकी ज़ुबान बंद है। लेकिन अब इकबाल संघेड़ा साहब जो है वो कितनी ज़ुबान खोलते हैं इदारों के सामने, ये आने वाला वक्त बताएगा। और ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो कितना इस मामले में फंसते चले जाएंगे। फंसना तो खैर क्या है, इदारों के पास इनके कुछ सबूत चले जाएंगे और कुछ मौक़ों पर जब ख्वाजा साहब की कोई दयानतदारी वाली कहीं रग अगर फड़की तो वो सबूत जो है वो उठाकर ख्वाजा साहब को पेश कर दिए जाएंगे कि ख्वाजा साहब मेहरबानी करके आप चुप हो जाएं, आपके ये करतूत हमारे पास पड़े हुए हैं और फलाना वादा माफ़ गोवा इसहाक डार टाइप। तो नाज़रीन का ये सूरत हाल है। जहाँ तक वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हबीब अकरम साहब हमारे हर दिल अजीज़ एंकर है, उनका जो लहजा या उनका जो रवैया है या जो उनका उसलूब है उसका मैं भी मदाह हूँ, आप भी हैं। इनका प्रोग्राम भी ज़रूर देखा कीजिए। मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो किसी और मौजू में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।